अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद और आप देख रहे हैं जांच पड़ताल। क्या दुनिया नई जंग के दहाने पर है? एक तरफ यूक्रेन रूस की जंग में शिद्दत आती जा रही है तो दूसरी जानिब गजा में भी इसराइल ने मौत का नंगा नाच खेलते हुए जंग में तेजी लाई है। इतना ही नहीं, अब इसराइल ने हिजबुल्लाह के खिलाफ कार्रवाई करते हुए नई जंग शुरू करने का वाज़ेह इशारा भी दे दिया है। आज बात करेंगे इसी की कि आखिर इसराइल ने पेजर और वॉकी टॉकी ब्लास्ट करके कैसे हिजबुल्लाह के खिलाफ नई जंग छेड़ दी है। हिजबुल्लाह के साथ मुमकिना जंग के पेश नज़र इसराइल ने अपने तकरीबन 10 से 20 हज़ार फौजी गजा की पट्टी से लेबनान के साथ नॉर्थ बॉर्डर पर भेज दिए हैं। इजरायली आर्मी का कहना है कि ब्रिगेड को असल में गजा में लड़ाई जारी रखना थी, लेकिन लेबनान के साथ कशीदा सूरत हाल की वजह से उसे वहां मुंतकिल करने का फैसला किया गया। दरअसल खित्ते में नई जंग हिजबुल्लाह के खिलाफ इसराइल का ड्रामाई और फिल्मी अंदाज का साइबर हमला है। इसराइल ने लेबनान में हिजबुल्लाह कारकुनों के इस्तेमाल में लाए जाने वाले पेजर्स में धमाका कर दिया, जिससे 9 अफराद जाँ बहक और एक ईरानी सफीर समेत करीब 2500 से जायद अफराद जख्मी हो गए थे। ईरानी सफीर की एक आंख इन धमाकों में ज़ाय हो गई। लेबनानी हुकूमत ने अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी और फिर लेबनान की सड़कों पर एम्बुलेंसों के दौड़ने की आवाज़ें सुनाई देने लगी। लेबनान भर में सिक्योरिटी एहलकारों की बातचीत के लिए इस्तेमाल होने वाले पेजर्स में 1 घंटे तक सिलसिलेवार धमाके हुए, जो 1 घंटे तक जारी रहे। इसराइल यही नहीं रुका, पेजर्स के धमाकों के अगले ही दिन इसराइल ने उन वॉकी टॉकीज में भी ब्लास्ट कर दिया जो हिजबुल्लाह के दिगर कई कारकुनों की जानिब से यूज किए जाते थे। ये धमाके उस वक्त हुए जब पेजर्स धमाकों में मारे जाने वाले हिजबुल्लाह कारकुनों की तदफीन की जा रही थी और उनके जनाजे ले जाए जा रहे थे। वॉकी टॉकीज में होने वाले इन धमाकों में 37 लोगों की मौत हुई है। यही नहीं, कई घरों में, गाड़ियों में भी धमाके हुए। हिजबुल्लाह के टेलीकम्युनिकेशन के आलात में धमाकों के बाद इसराइल ने अपने हमलों का सिलसिला जारी रखा और फिर उसने साउथ लेबनान में 70 मकामात पर 100 से ज़ायद हमले कर दिए। इसराइल ने दावा किया कि उसने हिजबुल्लाह के 100 से ज़ायद ठिकानों पर ये हमले उस जगह किए जहां हिजबुल्लाह इसराइल के खिलाफ रॉकेट लॉन्चर बैरल्स तैयार कर रहा था। दुनिया की मॉडर्न टेक्नोलॉजी से लैस इसराइल ने इन हमलों के साथ ही खित्ते में नई जंग का इशारा दे दिया। पेजर्स और वॉकी टॉकी में होने वाले धमाकों से जहां दुनिया दंग रह गई, तो वहीं इसराइली आर्मी चीफ ने ऐसा नया दावा किया है कि लोग पुरतजस्सुस हैं कि इसराइल इसके बाद मजीद क्या करेगा। दरअसल इसराइली आर्मी के चीफ ऑफ स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल हेर्जी हलवी ने खबरदार किया कि इसराइल के पास बहुत सी ऐसी मजीद सलाहियतें हैं जो अभी तक हमने हिजबुल्लाह के खिलाफ लड़ाई में इस्तेमाल ही नहीं की। वो हथियार या वो सलाहियतें क्या हो सकती हैं? יכולות שעוד לא הפעלנו, ראינו פה חלק מהדברים, זה נראה לי במוכנות טובה, ואנחנו מכינים את התוכניות האלה קדימה. הכלל הוא, כל פעם שאנחנו עובדים בשלב מסוים, שני השלבים הבאים, מוכנים לצאת כבר חזק קדימה, בכל שלב המחיר בחיזבאללה צריך להיות יותר גבוה। क्या इसराइल के पास ऐसी ताकत या कैपेबिलिटी है कि वो पेजर्स, वॉकी टॉकी के बाद स्मार्टफोन्स, रेडियो या किसी और चीज को भी हैक करके धमाका कर सकता है? इन्हीं खदशात के पेश नज़र ईरान ने भी बड़ा कदम उठाते हुए अपने हायर ऑफिशियल्स को मोबाइल फोन यूज ना करने की हिदायत दे दी है। ईरान में रिवोल्यूशनरी गार्ड के मिनिस्टर मोहसिन रफीक दोस्त के हवाले से तमाम आला ओहदेदारों को हिदायत की गई है कि वो अपने मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल ना करें और उनके सेफ होने को यकीनी बनाने के लिए उस कमेटी के हवाले वो फ़ोन कर दें जो मोबाइल फ़ोन को सेफ या महफूज डिक्लेयर करने के लिए छानबीन करती है। उधर हिजबुल्लाह के चीफ हसन नसरुल्लाह ने टेलीकम्युनिकेशन डिवाइस के धमाकों का इसराइल से बदला लेने का ऐलान कर दिया।
حسن نصر اللہ نے کہا کہ اسرائیل نے حالیہ دھماکے کر کے کئی ریڈ لائنز پار کر دی ہے. اسرائیل سے ان دھماکوں کا بدلہ لیا جائے گا. حزب اللہ ایسے دھماکوں سے کمزور نہیں بلکہ مضبوط ہوگی. ہم گھٹنے نہیں ٹیکیں گے بلکہ بہادری سے دشمن سے لڑیں گے. وأنا أقول لنتنياهو ولجالنت ولجيش العدو ولكيان العدو لن تستطيعوا أن تعيدوا سكان الشمال إلى الشمال. لن تستطيعوا أن تعيدوا المستوطنين المحتلين المغتصبين إلى المستعمرات في الشمال. وافعلوا ما شئتم. لن تستطيعوا. هذا التحدي كبير بيننا وبينكم. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اسرائیل نے پیجرز اور واکی ٹاکی میں یہ دھماکے کیسے کیے؟ بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق لبنان کے ایک سینئر سیکورٹی سورس نے نیوز ایجنسی رائٹرز کو بتایا ہے کہ اسرائیل کی اسپائی ایجنسی موساد نے تائیوان میں بنے 5000 پیجروں میں ایک چھوٹا سا ایکسپلوزیو پلانٹ کیا تھا. یہ سارے پیجرز حزب اللہ نے آرڈر کیے تھے. اس کے علاوہ اسرائیل اور امریکہ کے ذرائع نے ایکسیوم اور المانیٹور کو بتایا ہے کہ یہ سارے وقت سے پہلے بلاسٹ کر دیے گئے کیونکہ اسرائیل کو یہ اندیشہ ہو گیا تھا کہ حزب اللہ کو ان کے پلان کی بھنک لگ گئی ہے. اسی طرح دی وال اسٹریٹ جرنل نے ایک ذرائع کے حوالے سے کہا کہ جن ڈیوائسز میں بلاسٹ ہوا ہے وہ حزب اللہ کو نئی کھیپ کے ذریعے حال ہی میں ملی تھی. حزب اللہ کے ایک عہدیدار نے بھی بتایا کہ کچھ لوگوں نے محسوس کیا کہ پیجر دھماکے سے پہلے گرم ہو گئے تھے. دراصل زیادہ گرم ہو چکی لیتھیم آئن بیٹریوں میں آگ لگ سکتی ہے. حالانکہ ایکسپرٹس مانتے ہیں کہ پیجر کو ہیک کرنے اور انہیں گرم کرنے پر عام طور پر اس طرح کے دھماکے نہیں ہوں گے. اسی طرح برٹش آرمی میں فارمر ویپن ایکسپرٹ نے اپنا نام پبلش نہ کرنے کی شرط پر بی بی سی کو بتایا ہے کہ ایسا اندیشہ ہے کہ پیجرز میں نقلی الیکٹرانک سامان بنا کر ان میں 10 سے 20 گرام فوجی لیول کا ہائی ایکسپلوزیو چھپایا گیا ہوگا. وہیں موبائل فون کی بات کی جائے تو پیجر کے مقابلے موبائل فون کا سسٹم ایڈوانسڈ اور ماڈرن ہوتا ہے. پیجر کے مقابلے میں موبائل کو ہیک کرنا کافی مشکل ہے. فون ہیک کرنا اس کے آپریٹنگ سسٹم اور سیکورٹی سسٹم پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. اسی لیے پیجر کے مقابلے میں موبائل کافی سیف ہوتے ہیں. ایک رپورٹ کے مطابق ایک اسمارٹ فون یا پھر ایک پیجر بم کیسے بن جاتا ہے؟ پیجر یا موبائل فون میں ایکسپلوزیو کو ڈیوائس میں آسانی سے فٹ کر دیا جاتا ہے جس کے بعد وائرلیس سگنل کا یوز کیا جاتا ہے. یہ سگنل بلوٹوتھ یا موبائل نیٹ ورک کسی بھی طرح سے بھیجے جا سکتے ہیں جس سے بیٹری کا ٹیمپریچر بڑھے گا اور ایکسپلوزیو پھٹ جائے گا. یعنی یہ عین ممکن ہے کہ جس طرح پیجرز اور واکی ٹاکی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی گئی اسی طرح موبائل فون کے ساتھ بھی چھیڑ چھاڑ کر کے اس میں دھماکہ کیا جا سکتا ہے. اب جانچ پڑتال میں آج کے لیے اتنا ہے. ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے آپ کے میزبان خلیل فرحات کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے BBN چینل.